अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल रज़ाक खट्टी। पेशावर में पीडीएम का चौथा जलसा हो चुका। ये कामयाब पावर शो था। इससे पहले गुजरांवाला, कराची और कोयटा में 3 जलसे हो चुके हैं और इस लिहाज से ये चौथा कामयाब पावर शो था जिसमें पीडीएम के तमाम रहनुमाओं ने न सिर्फ शिरकत की बल्कि धुआंधार खिताबात भी किए। पीडीएम पेशावर के जलसे के 3 से 4 अहम पहलू थे और इस सिलसिले में मैं चाहता हूं कि आज इस हवाले से कुछ मालूमात आपके साथ शेयर की जाएं। पेशावर में जब ये जलसा होने जा रहा था तो वहां की इंतजामिया ने इस जलसे की इजाजत नहीं दी और उसी दिन से जिस दिन इंतजामिया ने इजाजत देने से इनकार किया तो अपोजिशन और हुकूमत के दरमियान रस्साकशी में इजाफा हुआ, तनाज़े में इजाफा हुआ और ये इजाफा वाज़ेह तौर पर हमें जलसे की तकरीरों में भी नजर आया। और ये पहली बार ऐसा जलसा था जिसमें गिलगित बल्तिस्तान के जो इंतखाबात थे उनके जो असरात थे वो भी वाज़ेह तौर पर सामने नजर आए। लेकिन बात शुरू करने से पहले मैं आज आपके साथ एक और जो है वो थोड़ी मज़ाया सी बात शेयर करना चाहता हूं। आपको याद होगा कि रवां साल जब कोरोना में इजाफा हुआ तो वजीर आजम के बावन खुसूसी नदीम अफजल चंद की एक वीडियो लीक सामने आई थी जिसमें वो अपने एक मैनेजर थे या मुलाजिम थे उनको फोन पर कह रहे थे कि मुख्तारिया गल वध गई है, हुकूमत दसदी नहीं पई है। असल में उनका मकसद ये था कि मुख्तारिया बात बहुत आगे बढ़ चुकी है। ये बात मैंने आपके सामने इसलिए रखी कि पीडीएम के जो 3 जलसे थे यानी गुजरांवाला, कराची, कोयटा और अब पेशावर का, इन तीनों में से जो पेशावर का जलसा था उसमें जो पीडीएम की दीगर जमातें थी उनका रवैया हमें पिछले 3 जलसों से बड़ा ही मुख्तलिफ नजर आया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर हुकूमत और दीगर जो सियासी जमातें थी वो ये तनकीद करती रही कि पीपल्स पार्टी ने दरमियान का रास्ता इस्तेमाल कर रही है और उसके नतीजे में वो इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी अपने मामलात खराब करना नहीं चाहती और पीडीएम की जमातों के साथ भी चलना चाहती है। और ये तनकीद शेख रशीद जैसे वुज़रा है वो भी करते रहे और दीगर जो वजीर हैं वो भी करते रहे। खुद पीडीएम की जमातों के अंदर भी इस सिलसिले में जो है वो बातें होती रही। मुख्तलिफ हलकों में ये बात हमें सुनने को भी मिली कि पीपल्स पार्टी किसी भी वक्त जो है वो पीडीएम से हाथ निकाल कर कोई दूसरी राह अख्तियार कर सकती है। इस बार पेशावर के जलसे में पीपल्स पार्टी के चेयरमैन का मौकफ गुज़िश्ता 3 जलसों के मौकफ के बरअक्स नजर आया। इस बार उन्होंने खुलकर बातें की, इस बार उन्होंने आपपारा का भी जिक्र किया, इस बार उन्होंने पिंडी का भी जिक्र किया और इस बार जब वो अपनी तकरीर पेशावर के जलसे में खत्म कर रहे थे तो वोट पर डाका नामंजूर के उन्होंने नारे लगवाए। यानी मियां नवाज शरीफ का जो नारा था वोट को इज्जत दो, वही नारा असल में किसी दूसरे एंगल में था, लेकिन मुझे शायद ऐसा लगता है कि वोट पर डाका नामंजूर का नारा मियां नवाज शरीफ के नारे से ज्यादा एग्रेसिव था। इसी तरह अख्तर मेंगल ने जो तकरीर की पीडीएम के जलसे में उसमें भी बहुत नई चीजें थीं। इस बार जो है वो जर्नलों के नाम लिए गए। इस बार वाज़ेह तौर पर अख्तर मेंगल ने कहा कि किस तरह बलूचिस्तान के अंदर बलूचों की नस्ल कुशी की गई, किस तरह पख्तूनख्वा के अंदर पश्तूनों की नस्ल कुशी की गई और उन्होंने कहा कि अगर ये सिलसिला बंद नहीं हुआ तो पाकिस्तान की सालमियत को शदीद नुकसान पहुंचेगा। इसी तरह महमूद खान अचकजई भी इस बार खुलकर जो है वो सामने आए और उन्होंने पहली बार जनरल फैज हमीद का, जनरल कमर जावेद बाजवा का नाम लिया और उन्होंने कहा कि ये दोनों जो है वो हसास एजेंसी के सरबराह और पाकिस्तान आर्मी के सरबराह एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करें और इस बात का यकीन दिलाएं, इस बात की गारंटी दें कि वो आइंदा पाकिस्तान के सियासी मामलात में मुदाखलत नहीं करेंगे, पाकिस्तान के आम इंतखाबात में असरअंदाज नहीं होंगे। तो उस सूरत में जो है वो बात हो सकती है और उसके बगैर कोई बात नहीं हो सकती। पीडीएम का अब जो रवैया है वाज़ेह तौर पर जो है वो हमें नजर आता है कि वो इस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ है और तमाम जमातें इस पॉइंट पर इकट्ठी हो गई हैं
اور جس طرح ہم کہتے تھے کہ میاں نواز شریف کے نیریٹو کو دوسروں کی زبان جو ہے وہ نہیں مل رہی، لیکن اب ایسا لگتا ہے کہ مختاریہ گل ود گئی ہے اور میاں نواز شریف کا جو بیانیہ ہے وہ بہت ہی آگے نکلتا جا رہا ہے۔ پشاور کے جلسے میں میاں نواز شریف کی تقریر کا امکان تھا، لیکن ان کی والدہ کی لندن میں طبیعت اچانک بہت زیادہ خراب ہو گئی تھی اور کل ہی ان کی والدہ کا انتقال ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ انہیں جوار رحمت میں جگہ دے، ان کے درجات بلند کرے۔ ظاہر ہے کہ ایک ایسے حالات میں جب ان کا ایک بیٹا پاکستان کے اندر جیل میں ہو اور دوسرا لندن کے اندر موجود ہو اور پاکستان آنے کی پوزیشن میں نہ ہو، نہ صرف صحت کے حوالے سے بلکہ سیاسی حوالے سے بھی میاں نواز شریف اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ وہ اب پاکستان آئیں تاکہ ان کو حکومت ایک بار پھر جیل بھیج دے۔ اور اس بات کے بہرحال اپنی جگہ خدشات موجود ہیں کہ اگر میاں نواز شریف پاکستان واپس آتے ہیں اور وہ اپنی والدہ کی آخری رسومات میں شرکت بھی کر لیں، لیکن انہیں جیل جانا پڑے گا اور اس حکومت سے اس بات کی توقع کی جا سکتی ہے کہ وہ میاں نواز شریف کی زندگی کو کوئی بھی نقصان پہنچانے میں دیر نہیں کرے گی۔ یہی سبب ہے کہ میاں نواز شریف اب وطن واپس نہیں آ رہے، لیکن اس کے باوجود جو پی ڈی ایم کا جو نیریٹو ہے، اب میاں نواز شریف نے جو رویہ جو موقف اختیار کیا تھا، پی ڈی ایم کی تمام جماعتیں ان کے موقف کے ساتھ نہ صرف کھڑی نظر آتی ہیں بلکہ ڈٹی ہوئی بھی نظر آتی ہیں، اور اس کا واضح سبب یہی ہے کہ نومبر کے اب آخری ایام ہے، دسمبر کا مہینہ اور جنوری کا مہینہ ہے، شدید سردی کا مہینہ ہے۔ اسلام آباد اور لاہور میں ان دنوں سردی بھی شدید ہوتی ہے، اور اس ساری صورتحال میں دوسری جانب کورونا کی شدت میں تیزی سے اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ حکومت نے تعلیمی اداروں کو بند کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ آنے والے دنوں میں ایسا لگتا ہے کہ لاک ڈاؤن بھی کیا جائے گا، اور کورونا میں شدت کے باعث پی ڈی ایم کے لیے بھی یہ مسائل بڑھتے جا رہے ہیں کہ وہ اپنے جو عام جلسے ہیں ان کو کس طرح آنے والے دنوں میں منعقد کرے۔ میاں نواز شریف کی والدہ کے انتقال کے بعد مسلم لیگ نون نے اپنی تمام سرگرمیاں معطل کر دی ہیں۔ تدفین کے بعد ایک بار پھر دوبارہ سیاسی سرگرمیاں شروع ہوں گی، اور اس کے بعد ہی جو ہے وہ پی ڈی ایم کی تحریک جو ہے اس میں بھی اضافہ ہوگا۔ لیکن سچی بات ہے کہ پاکستان کی جو سیاسی صورتحال ہے یا معاشی صورتحال ہے وہ انتہائی گمبھیر شکل اختیار کرتی جا رہی ہے۔ لیکن ایک بات ذہن میں رہے کہ جو سیاسی صورتحال ہے اس نے حکومت کو پریشان کیا ہوا ہے۔ میاں نواز شریف کے نیریٹو کے بعد اب تمام سیاسی جماعتیں انہی کے موقف پر ہمیں باقاعدہ کھڑی ہوئی نظر آتی ہیں۔ آپ اندازہ کریں کہ اگر بلاول بھٹو نے ان 3 جلسوں یعنی گوجرانوالا، کراچی اور اس کے بعد کوئٹہ میں جو جلسے ہوئے اس میں جو تقریر کی تھی، اس کے برعکس پشاور میں جو انہوں نے تقریر کی وہ بالکل مختلف تھی۔ تو اس بات سے اندازہ لگائیں کہ بلاول بھٹو زرداری کو ایک تو غصہ یہ بھی ہے کہ گلگت بلتستان کے اندر انہوں نے سخت سردی کے موسم میں 1 ماہ تک مسلسل جو محنت کی، ان کے سارے انتخابات چرا لیے گئے، اور زیادہ ووٹ لینے کے باوجود بھی پیپلز پارٹی کو حکومت نہیں دی گئی۔ تو اس سے ایک بات تو واضح ہو گئی کہ پاکستان میں الیکشن پر جو اثر انداز ہونا ہے اسٹیبلشمنٹ کا وہ اسی طرح ہمیں واضح نظر آتا ہے، اور یہی سبب ہے کہ ووٹ پر ڈاکہ نامنظور کے جو نعرے لگوائے گئے وہی نعرہ تھا جو ووٹ کو عزت دو کا ہی نعرہ تھا۔ کل کے جلسے میں میاں نواز شریف تو تقریر نہیں کر سکے تھے، لیکن مریم نواز کو وہاں جو ہے وہ 2 گھنٹے بعد ان کی دادی کے انتقال کی خبر ملی۔ حالانکہ جب وہ جلسے میں موجود تھیں تو اس وقت جلسہ گاہ کے اطراف میں ٹوٹل موبائل فون جو نیٹ ورک تھا وہ مکمل طور پر بند تھا۔ اس سلسلے میں کوئی ایسا سورس نہیں تھا کہ ان کو یہ بتایا جاتا کہ ان کی دادی کا انتقال ہو گیا ہے۔ کل مریم نواز نے بھی ایک جو ہے وہ زبردست تقریر کی تیاری کی تھی، لیکن اتفاق یہ ہے کہ وہ تقریر نہیں کر سکی۔ پشاور میں یہ جلسہ اس لیے بھی اہم تھا کہ دوسری بار پی ٹی آئی وہاں حکومت میں موجود ہے۔ خیبر پختونخوا کے اندر یہ عوامی جو اجتماع تھا اپوزیشن کا وہ سب سے بڑا اجتماع تھا۔ اس سلسلے میں حکومت کا رد عمل جو ہے وہ فطری بھی تھا کہ ان کو اسی طرح کا ہی بیہیو اختیار کرنا چاہیے تھا، لیکن جو چوتھا جلسہ تھا وہ اس حوالے سے بھی کامیاب جلسہ تھا کہ اس بار اس جلسے کے اندر
तमाम पीडीएम की जमातों के जो परचम थे उनके अंदर भी एक जबरदस्त किस्म की कंपटीशन हमें नजर आई और परचमों के साए तले कारकुनों की एक बड़ी तादाद मौजूद थी। पेशावर के जलसे में मौलाना फजल रहमान ने भी हुकूमत की खूब क्लास ली, उन पर डटकर तनकीद भी की और बाकी जो रहनुमाओं ने तनकीद की थी उससे ये बात बिल्कुल वाज़ेह हो गई है कि मुख्तियारा गलवद गई है। आज के प्रोग्राम में इतना ही। अगर आपको हमारा प्रोग्राम अच्छा लगा हो तो जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार जरूर करें ताकि आने वाले दिनों में हम इस प्रोग्राम को मजीद बेहतर बना सकें। मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।